अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गौहर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर बट आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के रूबरू जजेस खत के मामले पर समाअत हुई है और साथ ही साथ सेनेट के इंतखाबात का मरहला कंप्लीट हो गया है और अब सेनेट में चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब होना है। इस हवाले से क्या कोई कानूनी रुकावट मौजूद है या नहीं है, क्योंकि KPK में जो इंतखाब होना था वो नहीं हो सका। इस सारे इश्यूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है जनाब परवेज बशीर साहब, बहुत सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार है, उनके साथ जावेद फरूकी साहब और उनके साथ इमदाद सोमरू साहब तशरीफ फरमाए, दोनों बहुत सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार हैं। परवेज बशीर साहब, पहले बात कर लेते हैं सेनेट के इंतखाबात के हवाले से। KPK की असम्बली में जो इंतखाबात होने थे, जैसे पंजाब में हुए, जैसे सिंध में हुए, जैसे बलूचिस्तान में हुए, वहाँ पर नहीं हो सके और वहाँ पर जो तर्जीह पेश की गई वो ये कि जनाब जो ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के हवाले से नोटिफिकेशन किया गया था, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर ने उनका हल्फ नहीं लिया, तो इस वजह से वहाँ पर इंतखाब मुलतवी कर दिया गया और ये जो पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट है उसके तहत ये इक़दाम उठाया गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से। तो सर, इसका कोई असर पड़ेगा सेनेट के जो मौजूदा जो अब यानी चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब होगा उस पर? मेरा ख्याल है कि जहाँ तक मेरी मालूमात है, बाकी ये कुछ थोड़े से कानूनी मामलात हैं। कानूनी मामलात तो आपको मालूम है कि कुछ राय इधर भी होती है, कुछ इधर भी आ जाती है, जाहिर है। तो मेरा ख्याल है कि फ़र्क तो पड़ेगा, इसलिए कि अगर ये ना होता तो ये ऐसा काम ही ना करते। ये इन्होंने जान के फिर उन्होंने स्पीकर साहब ने इजलास ही नहीं बुलाया। लेकिन आपको याद होगा कि जो हाई कोर्ट का जो फैसला है वो यही था कि आपने पेशावर हाई कोर्ट का, हाँ जी, पेशावर हाई कोर्ट 5 रुकनी बेंच थी, हाँ 5 रुकनी, और उन्होंने मुत्तफ़िक़ा कहा कि फैसला था। आपने हलफ लेना है जी जी, तो, लेकिन उन्होंने फिर ऐसा नहीं किया। तो मेरा ख्याल है कि इसमें रुकावट आएगी और ये कुछ दूसरे एक अदालत में जाना पड़ेगा और वही ये तय करेंगे। लेकिन बात ये है कि ऐसी सूरत हाल पेश क्यों आई? इसलिए पेश आई ना कि देखिए, मखसूस सीटें बाकी जगह भी तो मिली हैं। ये मखसूस सीटों का जो मसला है ये इन्होंने खुद ही क्रिएट किया है। एक जो इनकी पार्टी इलेक्शन होने थे वो पार्टी इलेक्शन वो करा नहीं सके और फिर इनको उनका जो निशान था वो नहीं मिल सका। तो जो उन्होंने जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से जो मुआहदा किया वो भी इल्लीगल करार पा गया, क्योंकि अगर वो लीगल होता तो उनको भी नहीं हो नशिस्तें मिल सका। जाती। तो मतलब ये है कि आपको प्रोसेस में जाना पड़ता है। जमहूरी जो प्रोसेस होता है, आप इलेक्शन मुनासिब तौर पे जो कायदा कानून है उसके तहत कराते, फिर ये नौबत ही ना आती। ये अब सिर्फ मेरा ख्याल है कि रुकावटें, प्रॉब्लम्स क्रिएट करने के मास्टर हैं, तो ये प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं। तो ये आखिरकार जो है वो नशिस्तें जो हैं वो जिस तरह दूसरी जगह पे तकसीम हुई हैं ये तकसीम हो जाएंगी और कुछ अरसे में मेरा ख्याल ये एक दरख्वास्त देंगे ये लोग हुकूमत दूसरी पार्टी के भाई इसके जो है ना जल्द से जल्द इजलास बुला के इस काम को ख़त्म किया जाए। हल्फ का जो आप कह रहे हैं, मेरे ख्याल उसकी हवाले से शायद मामला पेशावर हाई कोर्ट में फरूकी साहब है। जी हाँ, देखिए ये पेशावर हाई कोर्ट में गया कौन था? पेशावर हाई कोर्ट में ये खुद ही गए थे ना, जो PTI के लोग थे ये खुद ही गए थे स्पेशल सीटों के मामले पर कि ये स्पेशल सीटें हमें मिलनी चाहिए। अच्छा, जब इनकी पिटीशन के ऊपर ही ये फैसला हो गया कि नहीं, ये आपका कोई इस्तेहकाक नहीं बनता क्योंकि आपने वो तमाम लवाजमात पूरे नहीं किए कानूनी आइनी, तो अब ये जो है स्पेशल सीट्स जो हैं ये अपोजिशन को जाएंगी। अब उस पर असल में मसला ये हुआ है, जो ये डिले हुआ है, जो इलेक्शन कमीशन ने भी जो इसको मुलतवी किया है, उसकी बुनियादी वजह यही है कि इसमें PTI ने भी अपने तौर पर एक चालाकी की कोशिश की और उन्होंने अपने तौर पर जो उन्होंने सियासत करनी है उन्होंने सियासत करने की कोशिश की। उन्होंने कहा है कि ये स्पेशल सीट्स ऐवान का हिस्सा बनने से पहले ही इस वक्त जो कंपोजिशन है, इस वक्त जो नंबर्स की पोजीशन है, इस पोजीशन के साथ हम सेनेट इलेक्शन करवा दें। उस नंबर पोजीशन के ऊपर जो रिजल्ट्स बनते हैं वो कुछ और बनते हैं। उसमें
پی ٹی آئی جو ہے وہاں کی جو گورنمنٹ ہے وہ آلموسٹ وہی رزلٹ حاصل کر لیتی ہے جو پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون نے حاصل کیے ہیں. مثلا 11 میں سے تقریباً 9 سیٹیں جو ہیں وہ جیت جاتے ہیں. لیکن جب انہیں یہ اسپیشل سیٹیں اپوزیشن کو جو مل جاتی ہیں اور وہ چلے جاتے ہیں کچھ 40+ کے اوپر اور یہ 90 کے اراؤنڈ ہیں, تو اس طرح سے یہ پھر جو 11 سیٹیں ہیں نا بٹ صاحب, اگر ان کو ملا کر اگر الیکشن کروایا جائے تو پھر یہ 11 سیٹیں تقریباً کو میں ایسے موٹا سا حساب کر رہا ہوں 7 اور 4 میں تقریباً ڈیوائیڈ ہو جائے گی. تو وہ پی ٹی آئی سویپ نہیں کر سکے گی, زیادہ سیٹیں نہیں. تو ان کی یہ کوشش تھی کہ یہ انہیں سیٹیں ملنے سے پہلے ہی یہ ان کے مائنس یعنی اسپیشل سیٹوں کے یہ الیکشن کروا لیا جائے. اس پر جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے یہ نہیں ہونے دیا اور یہ الیکشن جو ہے پوسٹ پون ہوا. اب جو اگلی بات ہے جو آپ نے کہی ہے کہ کیا اس کے بعد سینٹ کا آگے سٹیٹس کیا ہے, اس کے کہاں پر اثر پڑے گا. دیکھیں جو رولز ہیں, میری ابھی تھوڑی دیر پہلے نا میں نے اسی چیز کو کنفرم کرنے کے لیے سابق چیئرمین سینٹ رضا ربانی ان سے بات کی. ان کا یہ کہنا تھا کہ رولز اس میں مانے نہیں ہیں, رولز اس میں کسی جگہ پر بھی اس پروسیس کو روکتے نہیں ہیں. سو اس وقت 85 ممبرز کا اس وقت سینٹ ہے, تو وہاں پر آپ چیئرمین سینٹ کا اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا الیکشن کروا سکتے ہیں. ہاں اس میں ایک اور بات یہ ہے کہ بلکہ ایک نہیں بلکہ 2 باتیں. ایک تو یہ ہے کہ جو 11 سیٹیں جن کا الیکشن ہونا ہے, کیا ان کا رزلٹ جو ہے کیا ایسا نیک ٹو نیک میچ ہے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن میں کہ اس کے اندر وہ نمبر جو ہیں وہ میٹر کرتے ہوں, تو پھر یہ ایک جواز بن سکتا ہے یا کوئی بھی اخلاقی طور پر سیاسی طور پر بن سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سینٹ آف پاکستان جو ہے یہ وفاق پاکستان کی علامت کے طور پر لیا جاتا ہے اور اس میں چاروں اکائیوں کو برابر اس میں نمائندگی دی جاتی ہے. اس کی اسپرٹ ہی یہ ہے. تو اس میں اگر ایک صوبے کا جو ہے وہ ہاف آف دا ریپرزنٹیشن اگر موجود نہیں ہے تو یہ آئیڈیلی یہ ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہے. سو اس میں 2 چیزیں آ گئی کہ قانونی طور پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا الیکشن کروانے کے, لیکن سیاسی اور اخلاقی طور پر اور آئیڈیلی بہتر یہ ہے کہ یہ ہاؤس اب کمپلیٹ ہو جائے تو اس کے بعد ہی یہ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے الیکشن کی طرف بڑھا جائے. لیکن ابھی قانونی طور پر کوئی رکاوٹ قانونی طور پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے. کوئی رولز یہ جو ہیں اپنا پرویز بشیر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ معاملہ لگتا ہے کہ پھر عدالت میں ہی جائے گا. پہلے بھی ہمارے سیاسی معاملہ جو ہیں وہ عدالت میں ہی طے ہوتے ہیں. جنرل الیکشنز کا معاملہ ہو یا اس کے بعد انتخابی نشان کا معاملہ ہو, یہ مخصوص نشستوں کا معاملہ ہو, یہ سارا کچھ عدالت میں ہی جا رہا ہے. یہ نااہلی نہیں ہے جو سیاسی جماعتیں ان کی کہ وہ اپنے معاملات کو پراپر طریقے سے حل نہیں کر پاتی اور سارے معاملات جو ہیں وہ عدالت میں چلے جاتے ہیں. دیکھیں اس سے پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا. آپ نے دیکھا کہ حمزہ شہباز جب وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے تھے تو ان کا گورنر نے حلف نہیں لیا تھا, صدر بھی حلف لینے سے انکاری تھے, تو وہ معاملہ پھر عدالت میں گیا اور عدالت نے اسپیکر قومی اسمبلی سے کہا کہ جا کر حلف لے. تو یہ ایک جماعت کا یا ایک ان کے جو بانی ہیں ان کا طرز سیاست ہے جو ہر معاملے کو عدالت میں لے کر جا رہا ہے. انہوں نے ہر ممکن کوشش کی ہے کہ سسٹم آگے نہ بڑھے, آگے نہ چلے. جہاں جہاں ان کو موقع ملتا ہے وہ یہ کام کرتے ہیں, یہ حرکت کرتے ہیں. اب دیکھیں پریکٹیکلی قانون جو ہے وہ سینٹ چیئرمین کا الیکشن ہوتا ہے نہیں ہوتا, اس سے ہٹ کے میں ایک اور بات کرنے جا رہا ہوں. مخصوص نشستیں کسی کی کا حق ہے کسی کا نہیں, اس سے ہٹ کے ایک صوبے کی اسمبلی کو غیر فعال کیا گیا. وہاں کی حکومت نے اسمبلی کا اجلاس صرف اس لیے, اب کب تک نہیں بلائیں گے, جب تک نہیں بلائیں گے تب تک وہ اسمبلی غیر فعال رہی. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے, ہم سب کو پتہ ہے کہ جو اسمبلی کا اجلاس جس دن ہوگا اسی دن سب سے پہلا ایجنڈا ہوگا 9 منتخب ارکان کا حلف. اس کے بغیر اسمبلی آگے بڑھ نہیں سکتی. یہ ہر جگہ ہی ہوتا ہے. بالکل. تو جیسے ارکان وہ اندر داخل ہو جائیں گے, نوٹیفائڈ ارکان ہے, اور یہ نہیں ہے کہ حلقے خالی ہیں, ایسا بھی نہیں ہے, ان کو الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی کیا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. تو لہٰذا ان کا حلف روکنا اس کا مطلب کیا ہے کہ صوبے میں آئین پر عمل درآمد روکا جا رہا ہے. آئین پر عمل درآمد روکنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ وفاق کو کیا جواز دے رہے ہیں؟ دیکھیں اس کے کانسیکوینسز بڑے خطرناک ہوں گے. یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے کہ آپ ایک اسمبلی کا اجلاس ہی نہ ہونے دیں, آپ سینٹ کا الیکشن رکوا دیں وہاں پہ. بھائی آپ نے مقدمہ ہارا ہوا ہے, آپ نے خود آپ کے وکلا کہہ رہے ہیں ٹی وی چینل پر بیٹھ اور میں شیر افضل مروت صاحب کی بات نہیں کر رہا, بیرسٹر علی ظفر کی بات کر رہا ہوں کہ ہم سے غلطی ہو گئی سنی اتحاد کونسل میں جا کے. تو جب آپ اپنی غلطی کی جو ہے وہ خمیازہ بھگت رہے ہیں تو اس کا سسٹم اچھا ان کو ایک چیز کا اور نقصان ہوا ہے
फारूकी साहब, वो ये हुआ है कि अगर वहां पर इंतखाब करवा लेते तो उसके नतीजे में इनके मैक्सिमम 2 सेनेटर्स जो हैं वो ना बन पाते, 4 और 7 की रेशो आ जाती, 2 या 3 का फर्क पड़ 2-3 का फर्क पड़ जाता। लेकिन इनके कम से कम 7 अरकान जो हैं या 8 अरकान जो हैं वो सेनेट में आ जाते, तो इनकी वहां पर तादाद बेहतर हो जाती। अब ये इन्होंने अपने अरकान जो हैं उनकी तादाद भी रोक ली है। ये देखें, इनके पास मौका था, अगर ये जीत जाते इतने कोई, यानी अगर 7 नहीं, अगर 9 नहीं जीतते और 7 जीत जाते तो भी ये पीपल्स पार्टी के तकरीबन बराबर में आ जाते। इस वक्त पीपल्स पार्टी के जो मेंबर्स हैं यहाँ पर वो हैं 24 है, और पीटीआई खड़ी है 19 पे, ठीक है। और ये पीटीआई के ही ऐड होने थे, कम से कम 6 तो होने थे, 6 तो होने कम से थे, कम 6 तो होने ठीक है। और 25 पे ये चले जाए तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी इन्होंने बन जाना था, सेनेट की बन जाना था, ठीक है लेकिन उससे पीपल्स पार्टी भी तो एक सीट लेके आ सकती थी। मेरा मतलब फिर भी ये नहीं कि उसके बराबर बराबर तो आ दोबारा आ जाता जाता। है। अपोजिशन की एक बड़ी पार्टी के तौर पर देखिए कितने 25 सेनेटर कभी भी किसी पार्टी के कम ही ऐसा मौका आता है कम कि वो अपोजिशन में भी हो और 25 सेनेटर्स भी हों उसके पास। सो एक वैसे बहुत इसमें मेरा ख्याल है कि ये अपने आप को थोड़ा सा मजलूम भी साबित करने के लिए, जाहिर करने के लिए भी ये ऐसे इकदाम करते हैं। उनको पता है कि इसका एंड जो है अदालत से क्या होगा, मालूम तो है इनको। दूसरी बात ये है कि जब ये ऐसे मामलात ये लेकर आते हैं ना, तो इनका मतलब ये होता है कि डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की जाए, और इंतखाबात जो हुए हैं और जो इनके साथ मखसूस नशिस्तों उसमें ये जाहिर किया जाए कि कानूनी तौर पे हम सही हैं, लेकिन बाद में फिर ये जब ये कानून जब बताता है इनको कि नहीं आप गलत हैं, तो फिर वो उसको वो कहते हैं हम नहीं मानते, हमें ये अदालत जो है हम इसका फैसला नहीं मानते। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है, पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करने का ऐलान सरेआम वजीर आला ने किया। और कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने कहा कि हम नहीं अमल दरामद होने देंगे, जो मर्जी कर ले। अब उसके खिलाफ कोई अदालत कार्रवाई के लिए दरखास्त गई है, दरखास्त गई जिस पर नोटिस कर ली है। 2 रुकनी बेंच है, जस्टिस अतीक शाह साहब और जस्टिस अरशद अली पेशावर हाई कोर्ट के, उन्होंने नोटिस कर दिए। डेट मेरा ख्याल नहीं पड़ी उसकी, लेकिन वो नोटिस उन्होंने अगली समाअत के लिए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को तो इन अदालत की। देखिए अब एक तो या तो आप अदालत, अब ये वो अदालत है पेशावर हाई कोर्ट, हमारे लिए सारी अदालतें मोहतरम है जी, बिल्कुल। लेकिन जितने पीटीआई के मफरूर लोग थे इलेक्शन के बाद सब वहीं से उन्होंने जमानतें ली हैं। हाँ, उनको राहदारी जमानतें मिला है, और वो 51 केसों में जो लोग मफरूर थे उनको 51 सेकंड्स में जमानतें मिलती हैं। अच्छा, उस अदालत का फैसला भी नहीं मानना, आप कह सकते हैं, आप बाकी तो इल्जाम लगाते रहते हैं, तो लेकिन वो अदालत जहां से आपको रिलीफ पर रिलीफ मिलता है उसका भी फैसला नहीं मानेंगे आप। उन्होंने इलेक्शन कमीशन के फैसले को अपहोल्ड रखा पेशावर हाई कोर्ट ने। उन्होंने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल नाम की कोई जमात एग्जिस्ट ही नहीं करती पार्लियामेंट में, तो उनको मखसूस नशिस्तें कैसे मिलेंगी? देखिए मखसूस नशिस्तें ना मिलने के बाद तो सॉरी कदा गुलामी, वैसे ही ये कि जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का तो मेरा ख्याल उसी दिन फैसला हो गया था, जब स्पेशल सीट्स नहीं मिली कि आप सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नाम से कोई पार्लियामेंट ग्रुप एग्जिस्ट नहीं करता। मेरा एक सवाल भी है, मैं आप तीनों के सामने इस सवाल रखना चाहता हूं, और सुमरू साहब पहले आप इस पे बेशक कमेंट कर दें, क्योंकि आप पहले बात कर रहे थे कि जब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल वो नहीं है लीगली, फिर सारा मीडिया उनको सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल क्यों लिखता है? देखिए क्यों ये टिक्कर चल रहे होते हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, वो तो रहनुमा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल? वो अब कुछ थोड़ा सा ये भी होता है कि पीटीआई नहीं लिखना तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल लिख ले, नहीं, हालांकि PTI आजाद लिखने से अरकान किसी ने रोका नहीं है। नहीं, मैं अब मीडिया की बात करूं, किसी ने नहीं रोका, मैं मीडिया की बात करूं, कुछ छेड़ भी रहे होते हैं उनको, ये भी हो रहा होता है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि ये गलत है जो आप सवाल उठा रहे, बिल्कुल ठीक है, ये आजाद अरकान है जी, आजाद पीटीआई के हिमायत याफ्ता आजाद अरकान है। पेशावर हाई कोर्ट ने कहा है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है ही नहीं, है ही नहीं, है ही नहीं, जब अदालत ने कहा है तो उसके बाद सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल लिखना, उनको वो इवन साहबजादा अपना जो है हामिद रजा साहब, हाँ, जो उसके सरबराह हैं, सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के, पार्लियामेंट के बाहर तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हुए हैं, लेकिन कौमी असेंबली के अंदर वो भी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल नहीं है, वो भी एक अलग निशान पर ये भी मेरा ख्याल अदालत में जाना पड़ेगा इस मामले को। हर मामले को परवेज को अदालत में लेके जाया जाता है। लेकिन कुछ चीजें देखिए, मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ, कुछ चीजें ऐसी हैं ये उस जमाने की बातें हैं गौहर साहब, जब अदालतें जो है ना उनको बहुत ज़्यादा रिलीफ दे रही थी और उनके मकासद जो हो रहे थे पूरे हो रहे थे, किसी और को दबाया जा रहा था, किसी और को उभारा जा रहा था। अदालतें तो कानून और आइन के मुताबिक ही फैसले कर रही होती हैं ना सर। अगर देखें, अगर जिस तरीके का 6 जजों ने लिखा है
उसमें तो फिर शकूक व शुबात तो पैदा होते हैं ना कि नहीं, वो शकूक शुबात तो अपनी जगह पे, उस पर भी हम बात करते हैं आगे, उस पर आते हैं। और वो जो हुआ है सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच में आज समाअत हुई है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एज मीडिया पर्सन हम अब तीनों चारों जो हैं वो यानी मीडिया पर्सन हैं, और हमारी सारी जिंदगी जो है वो इस काम में गुजर गई है। हमारी सर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि हम आइन और कानून की बातें करते हैं और हम अपनी टीवी की स्क्रीन के ऊपर अपने अखबार में हम एक ऐसी बात लिख रहे हैं जो दुरुस्त नहीं है, हाँ लीगली दुरुस्त नहीं है। बात तो दुरुस्त आपकी ठीक है, आप जो कह रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर भी अगर देखें, अगर तो ना तो कोई हुकूमती सतह पर कोई बहुत ज़्यादा एतराज़ आया इस बात पे, ना कोई उनकी तरफ से एतराज़ आया। इशू नहीं है कि वो इशू हुकूमत नहीं एतराज है। कर रही कि नहीं हाँ, कर रही। तो मैं तो ये कह रहा हाँ जी। हूँ कि हमें तो इस बात का पता ना कि सिग्नल तोड़ना जुर्म है। जी अब अगर कोई सिपाही नहीं खड़ा और कोई चलान करने वाला नहीं है, हमें रोकने वाला नहीं, तो हम सिग्नल तोड़ते चले जाएं। ठीक है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल आप वन कहते हैं विलिंग कि- जो है, ये तो गलत है ना। कि मतलब वो आज़ाद अरकान है तो उनको आज़ाद ही हम लोग डिक्लेयर हाँ, करें, और वो नाम है उनको- उनका सर, मतलब अच्छा नहीं भट्ट साहब, इसमें शेर अब्दुल मरवत साहब जो हैं वो एक नामवर आदमी है। आप उनका नाम लिखें। इसमें मेरे और आपकी बात तो बाद में आएगी ना। जिन्हें ये क्लेम अपना नहीं छोड़ना चाहिए अपनी असल पार्टी का, वही दस्तबरदारी इख्तियार किए बैठे ये हैं, दस्तबरदार और वो होना खुद एक लिख और रहे बात हैं, नहीं। और वो खुद मतलब ये है कि खुल खुलाकर अपनी शरारत के तौर पर भी ये इसे पेश जवेद साहब, करते हैं। मैं जो बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि देखें इससे क्या होता है। इससे ना एक लाशौरी तौर पे जो आम आदमी है, आम शहरी है, उसके लाशौर में ये बात बिठाई जा रही होती है मुसलसल सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल लिखने से, कि उसके ज़हन में ये बात आती है कि जब ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है तो फिर इसको तो सीटें नाइंसाफी ना क्यों हुई देके है? तो इनके साथ नाइंसाफी की गई है। नाइंसाफी तो क्यों ये हुई एक है? बहुत बारीक किस्म बारीक की गेम नुक्ता होती है है आपका, मैं जो समझ ये गया। चलती ठीक है है, और चलाई आपका जा ठीक रही है, है। हाँ, हाँ, इनको- ठीक है। तो हमें मीडिया, अब ये देखिए, अब ये सोशल मीडिया नहीं है, ये बात नहीं रखिए, ये रेगुलर मीडिया की मैं बात कर रहा हूँ। तो जो सोशल मीडिया के ऊपर जो कुछ हो रहा है वो तो आज आप देख ही सकते हैं कि जो सबसे बड़ी अदालत के अंदर उसके ऊपर जो बातें हो रही हैं वो तो बिल्कुल अलग है। उस पर आगे जाके बात गौर करते साहब, हो हैं। सकता है ये जो आप अभी अदालत में कह रहे हैं ना कि चीज़ें चली जाती हैं, तो शायद ये भी मामला, अगर इसमें कोई डिस्टरबेंस पैदा हुई तो शायद ये मामला भी अदालत से ही तय होगा कि भाई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल क्यों कहते हैं बाल मामला आबिन अरकान को। मामला अदालत स्पीकर ने ये तय कर दिया है। मैं स्पीकर ने ये तय कर दिया है। ब्रेक पे जाना चाह रहा हूँ क्योंकि मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, तो ब्रेक पे जाते हैं और वापस आएंगे तो फिर इसी बात को आगे बढ़ाएंगे। फिलहाल टेक अ ब्रेक। मोदी हुकूमत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर को दुनिया की सबसे बड़ी खुली जेल में तब्दील कर दिया है। 10 लाख से जायद भारतीय फौजियों की मौजूदगी में मकबूजा जम्मू कश्मीर दुनिया में सबसे ज्यादा फौजी मौजूदगी वाला खित्ता बन चुका है। भारत ने कश्मीरियों के जीने के हक समेत तमाम बुनियादी हकूक गस्ब कर रखे हैं। काबिज भारतीय अफवाज के हाथों कश्मीरियों की शहादतें रोज का मामूल हैं। मजलूम कश्मीरी अवाम आलमी बरादरी की तवज्जो के मुंतजिर हैं। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, हमारा प्रिंट मीडिया है और जो हमारा सोशल मीडिया है, उसके ऊपर जिस किस्म की गुफ्तगू की जाती है और जिस तरह से चीज़ों को मेरा ख्याल एंगल दे के पेश किया जाता है, उससे क्या असरात मुरतब होते हैं। तो मैं उस बात को आगे बढ़ाते हुए परवेज साहब आपकी तरफ आऊँगा कि सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के रूबरू जो जजेस खत के हवाले से एक समाअत हुई है,
اور اس سماعت میں سوشل میڈیا کا تذکرہ آیا ہے. اچھا پھر اسی طرح چیف جسٹس صاحب کے یہ ریمارکس بھی سامنے آئے کہ جو سوشل میڈیا پر جھوٹے تبصرے سے ڈالر کما رہے ہیں تو کیا ان کو جیل بھیج دیں. یعنی اس طرح سے بھی ہوتا ہے. اور میں یہ بات بالکل آپ کو یعنی اپنی مکمل ہوش و حواس کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ بہت جھوٹ بولا جاتا ہے, صرف جھوٹ ہی نہیں اور بولا اس کو اگر آزادی اظہار کا ہم لوگ نام دے دیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم جھوٹ کا ساتھ دے رہے ہیں. گور صاحب بہت بڑی خرابی پیدا ہو رہی ہے. یہ جو سوشل میڈیا ہے نا, یہ خاص طور پر یہ جو نوجوان نسل ہے یہ اس کو گمراہ بھی کر رہے ہیں. اور وہ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ وہ نہ تو کتابیں پڑھتے ہیں, نہ کوئی اخبار سے کوئی چیز لیتے ہیں, نہ الیکٹرانک میڈیا کی جو خبریں ہیں اس سے کوئی تاثر یا تبصرے آتے ہیں. یہ سوشل میڈیا پہ بلیو کرتے ہیں. یہ وہ دور ہے. اور اس میں بے پناہ خرابی پیدا یہ ہوئی ہے کہ میں دیکھتا ہوں نوجوان طبقے کو کہ وہ سوشل میڈیا پہ بلیو کرتا ہے. ان کا جو استاد ہے نا, نہ تو والدین ہیں نہ جو ٹیچرز ہیں, ان کا استاد یہ سوشل میڈیا ہے. وہ کہتے ہیں یہ والی خبر میں نے خود دیکھی ہے, اس کے اوپر بلیو کرتے ہیں. اور بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ گمراہ بھی ہوا ہے. اب وہ جو بات کر رہے ہیں وہ اس کی یہ چیف جسٹس کی بات کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے. یہ ہماری معاشرت میں بگاڑ پیدا ہو گیا. انہوں نے ایک قسم کی قانونی رائے بھی دی ہے ایک قسم کی. اچھا اس حوالے سے تو مطلب اس پہ امپلیمنٹ نہیں کیا, نہ کوئی اس فیصلہ دیا ہے, لیکن بتایا ہے کہ وہ جو آپ نے ابھی جملہ ادا کیا ہے. جی یہ میرے سامنے لکھا ہوا ہے, میں بات کر رہا ہوں. گوئبلز کا ذکر کیا. جی گوئبلز کا ذکر کیا. دیکھیں نا اب یہ جھوٹ اس کا مطلب ہے, مطلب ان کو ان کی کریڈیبلٹی پر کسی کو شک نہیں پاکستان. جی امداد صاحب. اچھا جو ان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں جھوٹا, ان کے بانی جو ہیں وہ ان کے متعلق ان کی اپنا تعریف میں کئی بار بات کر چکے ہوئے کہ ان جیسا کوئی ایسے ججز جو ہے پاکستان کو اللہ اور نصیب کرے. لیکن جب معاملہ آتا ہے کہ جناب ایک ایشو بنا ہے, اس کو تہ تک پہنچنا ہے, تو پھر وہ گوئبلز جو ہیں متحرک ہو جاتے ہیں تاکہ یہ معاملہ کسی ایک سائڈ نہ لگے, تاکہ پروپیگنڈا ان کا چلتا رہے, تاکہ یہ اداروں کو بدنام کرتے رہیں, تاکہ یہ اپنی جو نیگیٹو پولیٹکس ہے وہ کر کے اپنے مقاصد حاصل کرتے رہیں. تو وہ صرف اپنا سوشل میڈیا کا ایشو نہیں ہے, سوشل میڈیا پر ولاگ کرنے والے یا ان لوگوں کا ایشو نہیں ہے. یہ ایک مائنڈ سیٹ بنایا گیا ہے ایک بڑے پیمانے پر, اور بڑا ٹائم لگا کر اس کو ڈیولپ کیا گیا نا. تو یہ اس مائنڈ سیٹ کی بات چیف جیسے صاحب کر رہے تھے نا کہ آپ, اچھا ایک تو نا کسی نے جھوٹ بول دیا, وہ جھوٹ بکتا ہے بھائی. المیہ یہ ہے کہ وہ ڈالر کمانے والی جو بات ہے کہ بھائی آپ خبر دیں, یوٹیوب پر آپ دیکھیں کہ جو خبر دینے والے لوگ ہیں سوشل میڈیا پر یوٹیوب پر, ان لوگوں کی جو ہے وہ اپنا کتنی ریچ ہوتی ہے, اور جو جھوٹ بولتے ہیں ان کی کتنی ریچ ہے. تو المیہ ہے ہمارا. اور ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں چیف جسٹس صاحب کہ یار کوئی تو روکے نا. ابھی حکومت نے ایکس کو بند کیا ہوا ہے, لیکن یہ والی جو چیزیں ہیں یہ اصل پرابلمٹک ہے نا ہمارے لیے. نہیں اصل لیکن بات گور صاحب سوری, ابھی سومرو صاحب نے کہا کہ جھوٹ بکتا بھی ہے, تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ دیکھیں انہوں نے جب وہ کمیشن بنا, ایک فل کورٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ کمیشن بنایا جائے. جی اچھا چیف جسٹس صاحب نے وزیر اعظم کو اور وزیر قانون اور اٹارنی جنرل کو طلب بھی کر لیا, اور پھر ان کو کنوے کیا, ناموں کے ساتھ دو نام دیے گئے, جو بھی نام دیے آپ دونوں میں سے کسی کو دیکھ لیں. انہوں نے یہ سلیکٹ بھی کر لیا اور کمیشن کا اعلان بھی کر دیا. لیکن یہ میں بات کر رہا ہوں سوشل میڈیا کی. تو یہ جو ہے نا سارے لوگ سوشل میڈیا کے جو بڑے رسیہ لوگ ہیں انہوں نے اٹیک کر دیا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں ابھی جو سومرو صاحب نے بات کی کہ جھوٹ بکتا بھی تھا, اب یہ دیکھیں اثر انداز ہو گئے, پھر ان کو یہ پھر واپس آنا پڑا. اتنا بڑا ادارہ ہے اور اس کو واپس آنا پڑا. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سوشل میڈیا کو کس طرح مس یوز کر رہے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم جو ہے آپ کی جو بات کر رہے ہیں ہم آپ کو یہ ثابت کریں گے کہ آپ جو بھی ہے صحیح ہے یا غلط ہے ہم خود ثابت کر دیتے ہیں. تو اس لیے انہوں نے پھر آج جو سماعت کی اور پھر اس کے بعد بھی پھر جو
तनकीद वो जो फुल कोर्ट की बात कर रहे हैं, फिर आज चीफ जस्टिस ने नहीं, फिर उन्होंने कह कहा दिया, कि चूंकि फिर कह दिया कि हम इस फुल कोर्ट भी बना हाँ, लेंगे। क्योंकि इस वक्त जो है मतलब उनको रास्ता नहीं देंगे, कोई जाने नहीं देंगे। नहीं वो जाने देना नहीं चाहिए सर। मामला ये है कि बड़ा सीरियस इशू जो है वो रेज हुआ है और उसको एड्रेस किया जाना चाहिए। 6 जज साहबान जो है मोअज़्ज़ज़ तरीन वो खत लिख रहे हैं कि इंटरफेरेंस हो रही है। तो आज चीफ साहब ने कहा कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। सबसे पहले मैं या मेरे उन्होंने जो ये भी साथी हैं वो कहा खड़े होंगे। कि ये भी कहा गौर साहब कि ये जो माजी में अगर कुछ होता रहा है, मेरे होते हुए कोई करके दिखाए। हाँ जी उन्होंने ये भी बहुत बड़ी बात की है। जी उन्होंने ये भी हवाला दिया कि ये शिकायत साबिक चीफ जस्टिस साहब के पास भी गई थी, जी जी उन्होंने एड्रेस नहीं किया था, उन्होंने उन्होंने कोई मीटिंग नहीं बुलाई थी। मेरे पास जैसे ही शिकायत आई मैंने मीटिंग भी बुलाई, 2 फुल कोर्ट मीटिंग्स हुई, वजीर आजम के साथ मुलाकात हुई और मामला घंटों के अंदर अंदर इंक्वायरी की तरफ हमने डाल दिया। तो वो माजी की तरफ भी जा रहे हैं। चीफ जस्टिस साहब का जो इरादा है वो बिल्कुल वाज़ेह है कि जी ये अगर कोई मुदाखलत हो रही है तो बर्दाश्त नहीं होगी। और ये भी फरूकी साहब हुआ वहाँ पे आज जो समात हुई उसमें एक चीज़ मंजर आम पर आई कि जो तौहीन अदालत का कानून है वो उस अदालत का इख्तियार है जिसमें इंटरफेरेंस करने की कोशिश की गई है या तौहीन की गई है। हिंट उन्होंने दिया कहा- है कि उन्होंने कहा ना- उनका मतलब ये है कि आपने तौहीन अदालत की कार्रवाई क्यों नहीं की? उन्होंने कहा उसका कि बुला सकते थे वो। जो जिन जजेस का ये गिला था, ये शिकवा था, वो खुद ही तौहीन अदालत की कार्रवाई करते। यानी ये केस जो है इसको बजाय इसके एक पेंडोरा बॉक्स की शक्ल इख्तियार की जाए, इसके अंदर कोई हिजान खेजी का जो है वो आंसर जो है इसमें शामिल किया जाए, पॉलिटिक्स का भी या पॉलिटिक्स का कोई भी फैक्टर एलिमेंट जो है इसमें आप शामिल करें, देन एंड देयर इसके ऊपर आप खुद कार्रवाई करते। आप खुद जज हैं और वहीं पर खड़े होकर ये बात करते उसी दिन आप अपने कोर्ट रूम के अंदर। दूसरी बात जो आप अभी कर रहे थे, जो सोशल मीडिया के अंदर डिसइंफॉर्मेशन की, और देखिए ये गौर साहब ये नया मामला नहीं है जी बिल्कुल। ये जो सोशल मीडिया के ऊपर झूठ और डिसइंफॉर्मेशन का जो मामला है, प्रोपेगेंडा वार जो है, ये तो कई सालों से चल रही है और पिछले खास तौर पर 10 साल से तो बड़े मुनज़्ज़म अंदाज से चल रही है। 10 से ज़्यादा साल से। अब फर्क क्या है? अब इसको ले चले ना, बल्कि ठीक है आप कह रहे हैं, मतलब मेरे ख्याल 2011 से काम शुरू सर हुआ। मैं जो आपको बात बताऊंगा वो 2011 से कहीं पीछे चली जाएगी। बात ये है कि ये जो झूठ की जो फैक्ट्रियां थी, ये जो प्रोपेगेंडा वार थी, ये असल में इससे पहले इसका निशाना कोई और था। वो थे ज्यादातर पॉलिटिशियन थे। अब पॉलिटिशियन का क्या मसला है? पॉलिटिशियन जो है ना, वो आप ऐसे समझें कि एक सैंड बैग है, वो बड़ी आसानी से आप उसे जो है वो पंचिंग बैग के तौर पर आप उसे पंच मारते रहते हैं। अच्छा, वो भी एक ऐसी एक आइटम होती है कि उसे कोई इतना फर्क नहीं पड़ता, ना ही वो इतना असर लेता है इसका। तमाम तर उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा के बावजूद उसकी आप ऑडियोज निकाल दें, आप उसकी वीडियोज निकाल दें, आप उसके स्कैंडल्स छाप दें, उसने फिर इलेक्शन लड़ना ही लड़ना है। उसने और वो फिर आपको मैदान में नजर आएगा। उसने फिर अवाम में जाना। आपने मुस्लिम लीग नून के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा वार हुई, जितनी कैंपेन चली, आप सबके सामने है। कहाँ तक मतलब मियां नवाज शरीफ को जामिया नईमिया में जो वाकया हुआ और सरासर एक गलत प्रोपेगेंडा जो था उनके हवाले से किया गया। एहसन इकबाल के। एहसन इकबाल के साथ क्या हुआ, उनकी जान लेते लेते। अच्छा, इसी तरह से उससे पहले बेनजीर भुट्टो इसी प्रोपेगेंडे का शिकार हुई। आसिफ जरदारी ने 11 साल जेल काटी और स्विस केसेस ये वो क्या निकला उन सब में से। अच्छा, ये थे सियासतदान। इन सियासतदानों की हद तक तो ये काम चल रहा था, लेकिन अब यही चीज़ें देखें ना, वो आते जो होती हैं ना, जब पक्की हो जाती है ना, वो बड़ी खतरनाक हो जाती हैं। अब ये रुझान साजी की तरफ आ गया ये मामला। ये जो सोशल मीडिया है, ये रुझान साजी, जो परवेज साहब ने कहा ना कि जो आज की जो जनरेशन है, इसका उस्ताद ना तो उसका माँ बाप है, ना स्कूल और कॉलेज में उसे पढ़ाने वाला, यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाला टीचर है, बल्कि उसको ड्राइव कर रही है सोशल मीडिया की जो फोर्स है, वो उसको उसकी रुझान साजी कर रही है। हत्ता कि यहाँ तक मामला चला गया है, मैं तो यहाँ तक जाऊँगा कि हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो भी अक्सर औकात ये सोशल मीडिया को फॉलो करने लग जाता है, उसके ट्रेंड्स जो हैं उनको जो मैंने बात की है सुन्नी ताद कौंसिल वाली, हाँ। वो मेरा ख्याल है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फिर या हमारा जो फॉर्मल मीडिया है, इस तरह बात कर लेते हैं, वो सोशल मीडिया से इन्फ्लुएंस होके शायद फिर वो ये भी हो सकता है। सुन्नी ताद कौंसिल लिख रहा है। अब मैं वो बात कहने जा रहा हूँ जिसके लिए मैंने ये तमीद बांधी है कि ये इससे पहले तक तो काबिल कबूल थी, आप बर्दाश्त कर पा रहे थे कि ये सियासी लोगों तक महदूद था ये मामला। अब जब इदारे इसकी जद में आए हैं तो ये इदारे इतने, आप ये ना समझे कि ये आम सी बात है,
ادارے آپ کے ان اداروں کے اوپر ریاست کھڑی ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور سیاستدان جیسے میں نے کہا نا کہ وہ ایک لچکدار سا ایک کریکٹر ہوتا ہے، اداروں کے اوپر ریاست کھڑی ہے. ان اداروں یہ کے ریاستی اور ایک ستون ہے انتہائی اصل میں. ستون ہے اور انتہائی یہ سنجیدہ معاملہ ہے. ان کے بارے میں اگر آپ غیر مصدقہ کو بات کریں، ان کے بارے میں، ان کی کارکردگی کے بارے میں، ان کی پرفارمنس کے بارے میں، ان کے کریکٹر کے بارے میں، اداروں کے بارے میں جب آپ کو بات کریں گے تو وہ ادارے براہ راست متاثر ہوں گے اور پھر بالواسطہ طور پر آپ کی ریاست جو ہے وہ متاثر ہوگی. سو چیف جسٹس نے جو کہا ہے تو کیا انہیں اب ہم جیل بھیجنا شروع کر دیں؟ تو یہ انہوں نے ایک اشارہ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اس کو یہیں پر نکیل ڈالا جائے، یہیں پر نکیل ڈالی جائے. دنیا میں کہیں اتنی مادر پدر آزادی نہیں ہوتی، تو یہاں پر بھی ہم افورڈ نہیں کر سکتے. اور انہوں نے جو کہا کہ یہ عدلیہ کی آزادی پر کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ وہاں سے تو یہی آواز آنی چاہیے تھی اور انہوں نے بڑی بجا طور پر بڑی فیصلہ کونے کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ دی. سر عدلیہ کی آزادی پر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز ہونا بھی نہیں چاہیے. اچھا یہ کوئی معاشرہ اس کے بغیر نہیں چل بالکل اس سکتا. پر رول آف لا کے بغیر کوئی معاشرہ آگے بڑھ نہیں سکتا. یہ جو بات جی صبر صاحب. فاروق صاحب بات کر رہے تھے نا اداروں کی، آج جو صدر مملکت سے آرمی چیف صاحب کی ملاقات ہوئی، ہاں جی وہ بڑی اہم ملاقات ہوئی. اس میں بھی یہ ایشو ڈسکس ہوا ہے. اچھا آپ سوچیں کتنا سنگین ایشو ہے اوکے. کہ اداروں کے خلاف پروپیگنڈا اپنے سیاسی مفادات کے لیے. صدر صاحب نے کہا ہے کہ جی ایک مخصوص سیاسی جماعت اور اس کے چند افراد کی جانب سے ادارے اور اس کی قیادت کے خلاف محدود سیاسی مفادات کے حصول کے لیے لگائے گئے بے بنیاد بلا جواز الزامات جو ہے تشویشناک ہیں اور ان کے خلاف آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. اب یہ معاملہ کہاں تک چلا گیا دیکھیں نا، جہاں دہشت گردی ڈسکس ہو رہی ہے اس میٹنگ میں، جہاں پہ بلوچستان یا ہمارے سابق فاٹا کے علاقوں میں جو ملک دشمن عناصر سرگرم ہیں متحرک ہیں ریاست کے خلاف، جہاں وہ ڈسکشن ہو رہی ہے، جہاں وہ آرمی چیف بریفنگ دے رہے ہیں صدر صاحب کو اپنے جو آپریشن سے ان پر، وہاں پر سیاسی جماعت کی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا بھی ڈسکس ہو رہا ہے. تو سوچیں کہ ہمارے لیے کتنا سنگین معاملہ ہے یہ کہ دو بڑے، ایک سپریم کمانڈر ہے ایک چیف آف آرمی اسٹاف، جی بالکل، دو بڑے بیٹھ کر جہاں دیگر، یہ بڑا چیلنج ہے پاکستان کے چیف لیے. جسٹس آف پاکستان بیٹھ کر بھری عدالت کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کیا کر رہا ہے اور کس طریقے سے جھوٹی خبریں چلائی جاتی ہیں اور پھر اس پر پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. ایک پروگرام میں نے پرویز صاحب دیکھا اور اس پروگرام میں یہ ایک جھوٹی خبر کے اوپر بات کی گئی. اچھا اب جو تبصرہ نگار ہے وہ اس جھوٹی خبر کی تردید نہیں کر رہا، اس کو کنڈیم نہیں کر رہا کہ ہاں یہ خبر جھوٹی اور نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس پر بیس کر کے وہ آگے تبصرہ کرنا شروع ہو گیا. زیادہ مزیدار ہوتی ہے نا وہ. اچھا یہ ایک عجیب رویہ ہے کہ پہلے کوئی بھی ایک شخص جھوٹ بول دے گا اور اس کے بعد سارے کے سارے جو ہیں وہ ہماری برادری، مطلب میں ظاہر ہے کہ ہم جرنلسٹ ہیں تو ہماری برادری جو ہے وہ ساتھ کھڑی ہوئی تھی کہ یہ تو آزادی اظہار کا بڑا مسئلہ بن گیا. جناب جھوٹ بولنا آزادی اظہار ہوتا ہے سر؟ بالکل غلط ہے. اور جس طرح بھی بات ہوئی ہے کہ دیکھیں یہ جو آج صدر کی اور آرمی چیف کی جو ملاقات ہوئی ہے نا، اس کے اندر یہ ساری باتیں جو انہوں نے بتائی ہیں ابھی سومرو صاحب نے کہ مطلب شہداء کی بھی بات کی، آپریشن کی بھی بات کی گئی. کیا ہے کہ جو اداروں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، یہ صدر صاحب نے بھی کہا اور انہوں نے ایگری بھی کیا آرمی چیف صاحب. مطلب یہ ہے کہ یہ اس حد تک پہنچ گئی، اس نہج پہ بات پہنچ گئی ہے. ادارے کون سے ہیں؟ یہ اسٹیبلشمنٹ، آرمی، عدلیہ، یہ بڑے ادارے ہیں. تو یہ ان کے خلاف جس طرح کا مضمون مہم چل رہی ہے تو ان کو نوٹس لینا پڑا ہے. آپ نے ابھی کیا کوشچن کیا تھا اس کے بعد؟ میں نے یہ کہا تھا کہ جھوٹ بولنا کہ وہ آزادی اظہار ہوتا ہے. وہ تو ظاہر ہے جی، اس کے اوپر تو یعنی ایسے لوگ ہیں ہمارے میں سے کہ جو جھوٹ بولتے ہیں اور اس کے خلاف جب ان کی پکڑ ہوتی ہے تو پھر وہ اس پہ اڑ جاتے ہیں. اچھا پھر ہم لوگوں کی بھی غلطی ہے، ہم پھر اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ یہ آزادی اظہار رائے پہ قدغن لگائی جا رہی ہے. آپ نے ایسا بھی دیکھا ہوگا، ابھی پچھلے دنوں بھی میں دیکھ رہا تھا، ابھی ایک کوئی کسی کو گرفت میں لیا تو اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ آزادی اظہار. اچھا وہ خود تسلیم کر رہا ہے، ہاں مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے، ہاں میں غلط ہوؤں گا، وہ خود کہہ رہا ہے. اور وہ سوشل میڈیا پہ اتنا اس کا طوفان
کہ جی یہ آزادی اظہار رائے پہ یہ تو پابندیاں لگاتے ہیں، یہ تو یہ کرتے ہیں. بلکہ فاروق میرا صاحب، خیال ہے یہ ذرا پلیز اب تھوڑا سا ہم چاہتے ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا ہمیں کوئی حل بھی سجیسٹ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اتھارٹیز کو کہ کس طریقے سے اس سارے معاملے کو بہتر کرنے کی تجویز ہو سکتی ہے. دیکھیں میرا خیال ہے کہ وہ کی جا سکتی ہے، کوئی دیکھیں کوشش کی جائے. دیکھیں غور صاحب، بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے یہ جو جھوٹ بولنے والے جو لوگ ہیں، جو ڈس انفارمیشن پھیلانے والے لوگ ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ میری اور آپ کی جو ہم پروفیشنل جرنلسٹ ہیں، ہماری آزادی اظہار کے لیے بھی خطرہ ہے. یہ ان کو اگر کھلی چھٹی دے دی جائے تو جو ایک ہمیں موجود جو سپیس اویلیبل ہے، یہ اس کے لیے بھی خطرہ ہے کہ کہیں اسے نہ ہم لوز کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ سب سے بہتر یہی ہوتا ہے کسی بھی مسئلے کا حل کرنے کے لیے کہ جس شعبے سے متعلق آپ کوئی کسی قسم کی ریفارمز چاہتے ہیں یا وہاں پر اصلاح چاہتے ہیں تو وہ انہی لوگوں کے ذمہ آپ دے دیں. اور ماضی میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر جرنلزم کی بات ہوئی ہے تو اس میں بھی یہ کہا گیا کہ جرنلزم پارلیمنٹ کا کام نہیں ہے قانون سازی کرنا. سر سن لینا، لیکن ابتدائی طور پر جو جرنلسٹ باڈیز ہیں ان کو ساتھ بٹھا کر ایک ہمیشہ سے یہ بات ہوتی رہی ہے. جرنلسٹ باڈیز کو ساتھ بٹھا کر قوانین بنے ہیں. سر جو قوانین بننے ہیں وہ تو پارلیمنٹ نے ہی بنانے ہیں. نہیں، پہلے بھی قوانین کو ساتھ بٹھا کے بنے ہیں، میں گزارش ان پر عمل ہی نہیں ہوتا. بٹ صاحب میں گزارش جی کروں، پلیز. دیکھیں قوانین موجود بھی ہیں، کیا ان پر عمل ہوتا ہے؟ نہیں. یہاں پر جو ہمارے ٹی وی چینل جو برطانیہ میں بھی دیکھے جاتے ہیں، یہاں پر بھی ان کے خلاف جو برطانیہ میں مقدمے سارے مقدمے ہار گئے جھوٹی خبر پر، جرمانے دینے پڑے، جی بالکل، بند کر دیا گیا. ناصر بٹ صاحب نے بڑے پیسے کمائے، وہاں پر سینیٹر بن گیا ناصر بٹ، پرویز صاحب کے دوست ہیں. وہاں پر ڈیفامیشن کے انہوں نے کی ہے. جی وہاں پر ٹی وی چینل بند کر دیے جاتے ہیں تو وہاں پر کوئی اظہار رائے کی آزادی کا مسئلہ نہیں بنتا، کیونکہ وہ جھوٹ کی بنیاد پر بند کیے جاتے ہیں. تو یہاں پر ڈیفامیشن لاز ہیں، ان کے اوپر عمل درآمد ہو. چیف جسٹس صاحب سے ہماری گزارش ہے کہ کیونکہ یہ پھر ان کے سسٹم کے اندر معاملہ آتا ہے، پھر عدالتوں کے اندر معاملہ چلا جاتا ہے، پھر سالہ سال تک بندہ تھک جاتا ہے. ایک بندہ اس کی عزت پر حملہ ہوا ہو جھوٹی خبر چلا کے یا ڈس انفارمیشن چلا کے، وہ جب چاہے وہ ایف آئی اے میں جاتا ہے ٹیکا آرڈیننس کے تحت، قانون کے تحت، یا وہ جاتا ہے تک عزت کے قانون کے تحت عدالتوں میں، وہاں اس کو انصاف اس طرح نہیں ملتا. تو پھر اس سسٹم کو مضبوط کرنا ہوگا. موجود ہیں قوانین، لیکن جو عدالتی سسٹم ہے اس میں یہ نہ ہو کہ بندہ اپنی جا کر وہاں بدنامی بھی کروائے اور پیسہ بھی خرچ کرے اور سالہ سال تک اس کی نسلیں وہ مقدمات بھگتتی رہے. وہ اسپیڈی ٹرائل ہونا چاہیے وہاں پر، تو پھر جا کر یہ جھوٹ پہ کنٹرول ہوگا، ورنہ تو نہیں ہو سکتا نا. آپ ابھی تک دیکھیں کس کو سزا ملی ہے؟ سزا کسی کو نہیں مل سکی ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس جھوٹ کو باہر روکنے کی کوئی نہ کوئی صورت تو نکالنی پڑے گی. جھوٹ کا ساتھ پرویز صاحب اس نہیں میں دے ہمیں سکتا. یہ دیکھنا پڑے گا، ایک تو ہمیں دوسرے ملکوں کا بھی دیکھنا پڑے گا کہ ان کے قواعد ماڈل کیا ہے، قانون کیا ہے. اس لیے کہ ظاہر ہے کہ وہاں پر لیکن جو دوسرے ہے جمہوری ملکوں کو پریس صاحب، جی جمہوری نہیں، آپ برطانیہ کو دیکھ لیں سر. امریکہ برطانیہ میں اس قسم کے قوانین موجود ہیں. دیکھیں چاہے وہ سوشل میڈیا ہو یا دوسرا ہو، اگر کوئی کسی کے بارے میں حد تک آمیز کوئی بات کرتا ہے، کوئی توہین آمیز بات ہوتی ہے، تو پھر وہ عدالت میں اگر چلا جائے تو پھر ہمیں اس کا پیچھا بھی کرنا پڑے گا. جی یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے. اگر ہم نشاندہی کر دیں کہ یہ شخص، یہ جو جرنلسٹ بنا ہوا ہے، یہ عموماً خبریں غلط دیتا ہے، ایک تو ہوتا ہے نا غلطی ہو جاتی ہے، ایک ہوتا ہے جان بوجھ کے، تو پھر اس کو نشان لگا دیا جائے. ہم لوگ اس کے پیچھے نہیں پڑتے. ہم لوگ اگر وہ کسی اور کی فیور کر رہا ہے تو وہ جو ساری پارٹی ہے وہ اس کے فیور میں چلی جائے گی. اگر وہ کسی اور کی فیور کر رہا ہے تو ساری پارٹی اس کے فیور میں چلی جائے گی. یہ ایک بہت بڑے میں یہ سمجھتا ہوں جرنلزم اور ایجنڈا ڈریون جرنلزم میں فرق ہونا چاہیے. جی بالکل صحیح بات ہے. جو سچ ہے وہ سامنے آنا چاہیے، اور صحافی ہو یا عام شہری ہو صرف سچ کے ساتھ ہی کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ سچ بہرحال سچ ہوتا ہے اور اس کی اپنی ایک طاقت ہوتی ہے. جب آپ کا جھوٹ ایکسپوز ہوتا ہے تو پھر آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس لیے سچ کا ہی ساتھ دینا چاہیے. مجھے حبیب جالب صاحب کا ایک شعر یاد آ گیا، اور وہ یہ تھا کہ آخر سب کو ہے مر جانا، سچ ہی لکھتے جانا. تو اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اب اگلے ہفتے. اللہ نگہبان.